मेरी बेटी अक्सर रात को अपने सुतेले भाई के साथ सोती थी। दोनों ही जवान थे। मेरी बेटी सुबह सवेरे कमरे से नहाकर निकला करती थी और अक्सर बेहोश हो जाती थी। एक दिन मेरी बेटी वॉशरूम में उल्टियां कर रही थी। मुझे कुछ शक सा हुआ और मैं रात को उनके कमरे में चली गई। अचानक दरवाजा खोला तो मेरा दिल फट गया। मेरा सुतेला बेटा और बेटी बेड पर एक साथ। मैं शादी के तीसरे साल ही बेवा हो गई थी। उस वक्त मेरी उम्र 20 साल थी, क्योंकि मेरे माँ बाप ने मेरी शादी 17 साल की उम्र में ही कर दी थी। मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी, मगर मुझे ऐसा लगता है कि मैं उन पर एक बहुत बड़ा बोझ थी। मेरे पैदा होने के बाद मेरी माँ फिर से औलाद की ख्वाहिश ना देख पाई और मेरे वालिद को बेटे की बहुत ख्वाहिश थी, मगर वो कुछ खानदानी सख्तियों की वजह से दूसरी शादी ना कर सके। बस इसी वजह से वो मुझे दिल से प्यार नहीं करते थे, हर वक्त मुझसे सख्ती से बात करते और इसी वजह से उन्होंने मेरी शादी भी बहुत जल्द कर दी थी। मेरा शोहर प्राइवेट इदारे में काम करता था। हमारी 2 साल की बेटी भी थी, मगर एक दिन ऑफिस से आते हुए उनका एक्सीडेंट हुआ और वो मौके पर ही दम तोड़ गया। वो दिन मेरे लिए किसी कयामत से कम ना था। इद्दत पूरी होने के बाद मेरे सास ससुर ने मुझे वालिदैन के घर भेज दिया। शायद वो भी मुझे अच्छा नहीं समझते थे, क्योंकि उनके ख्याल में मैं एक मनहूस औरत थी। खैर, मैं चुप करके अपने वालिदैन के घर आ गई। मेरे वालिदैन तो मुझे पहले ही बोझ समझते थे। मैं अपनी बेटी को सीने से लगाकर बहुत रोती। बिल आखिर मेरे माँ बाप ने मेरी दूसरी शादी करवा दी, एक ऐसे शख्स से जिसका पहले ही एक बेटा था और मेरी एक बेटी थी। हम दोनों एक जैसे थे, इसलिए हमारी शादी हो गई, वरना मुझे रिश्ता भी ना मिलता। उसका बेटा मेरी बेटी से 2 साल छोटा था। उसके बेटे का नाम अरहम था और मेरी बेटी का नाम अलीजा था। हम लोग साथ रहने लगे और वक्त इसी तरह गुजरने लगा। अलीजा 17 साल की हो गई और अरहम 15 साल का। जब अरहम के वालिद साहब इस दुनिया से चले गए, यानी कि मेरा दूसरा शोहर भी फोत हो गया, उनकी तबीयत बड़ी खराब रहती थी, इसलिए उनकी बीमारी के साथ ही इस तरह गुजर बसर हो रहा था। घर हमारा था, इसलिए किराए की टेंशन नहीं थी। एक दिन हम सब सो रहे थे कि बहुत ही जोर से आवाज आई। मेरा तो दिल फट गया। मैं बुरी तरह डर गई। मैंने देखा ये तो अरहम के कमरे से आवाज आई थी और उसके कमरे की छत गिर चुकी थी। मैं बुरी तरह घबरा गई कि कहीं अरहम भी तो छत के नीचे नहीं आ गया। वो तो मेरे शोहर की आखिरी निशानी थी। मैं भागकर उसकी तरफ गई तो वो वहां नहीं था और शायद बाथरूम जाने के लिए उठा था और शायद इस तरह उसकी जान बच गई थी, क्योंकि उसके कमरे की छत गिर गई थी। मैंने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया, लेकिन अब हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि हम दोबारा से छत डलवा सकते। कमरे का तो कबाड़ बन गया था, सारी छत गिर चुकी थी और बस उसको उसी के हाल पर छोड़ दिया। उसके बाद मैंने अपने लिए बिस्तर किचन में डाल दिया और कमरे में दोनों बच्चों को सोने के लिए कह दिया, क्योंकि बाहर तो बहुत सर्दी थी और बाहर कोई सो नहीं सकता था और कमरे में एक बेड और एक चारपाई थी। 2 लोग भी बड़ी मुश्किल से सो पाते और अब वो दोनों कमरे में सो जाते थे। मजबूरी थी, क्या करते। एक कमरे में मेरे शौहर ने तो दुकान डाल दी थी। घर में 3 ही तो कमरे थे। यूं तो हम 3 लोगों के हिसाब से कमरे मुनासिब थे, लेकिन एक दुकान के लिए कमरा भी जरूरी था। अब मजबूरी थी, क्या कर सकते थे, गुजारा तो करना ही था। एक दिन मेरा बेटा बेटी के कमरे में सोया तो सुबह सुबह कुछ ऐसा हुआ कि मैं हैरान रह गई। अरहम तो उठकर नाश्ता करने भी बैठ गया, मगर अलीजा अभी तक जाग ही नहीं रही थी। लेकिन वो इतनी देर तक तो कभी नहीं सोई थी। उसकी आदत थी कि वो सुबह जल्दी जाग जाया करती थी। उसको आवाज दी तो वो उठ नहीं रही थी। थोड़ी देर के बाद मैंने उसे चेक किया, पता चला कि वो बेहोश हो चुकी है। मैं बुरी तरह घबरा गई कि क्या हो गया इसको। मैंने फौरन अरहम को आवाज दी और उसको कहा कि मोहल्ले वाले डॉक्टर को बुलाकर लाओ। डॉक्टर आया तो उसने यही कहा कि काफी कमजोरी की वजह से बच्ची बेहोश हो गई है, खून की भी कमी है। कोई भारी काम ना करवाएं इससे, बस आराम करवाएं और फल दूध वगैरह खिलाएं पिलाएं, ठीक हो जाएगी। जब बेटी को होश आया तो मैंने पूछा क्या हुआ, तो कहने लगी कि बस ऐसे ही बैठे बैठे बेहोश हो गई थी। मैंने अपनी बेटी को कहा कि तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता बनाकर लाती हूँ। जब मैं नाश्ता बनाकर कमरे में वापस आई तो वो कमरे में नहीं थी और कमरे के बिस्तर पर चादर भी नहीं थी। मैंने बाहर जाकर देखा
تو وہ اسی چادر کو بیٹھ کر دھو رہی تھی۔ میں نے کہا کہ ابھی ابھی تجھے ہوش آیا ہے اور تو یہاں بیٹھ کر کام کر رہی ہے؟ ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آرام کرنا ہے، کچھ کھائے گی پیے گی تو ٹھیک ہو جائے گی، چل اٹھ جا یہاں سے۔ تو وہ کہنے لگی کہ نہیں، مجھے یہ چادر لازمی دھونی ہے، بستر پر بچھانے کے لیے ایک ہی چادر ہے ہمارے پاس۔ میں نے کہا کہ اچانک سے چادر دھونے کا بھوت کہاں سے سوار ہو گیا تیرے سر پر؟ اتنی تو چادر گندی نہیں تھی، چھوڑ دے اس کو، میں خود دھو لوں گی۔ لیکن میری بیٹی نے میری بات نہ مانی اور چادر کو دھو کر تار پر پھیلا کر اس کے بعد ہی ناشتہ کیا، پھر تھوڑی دیر کے لیے سو گئی۔ ارحم تو کام پر چلا گیا، اس کو میں نے صرف میٹرک تک ہی پڑھائی کروائی تھی اور وہ ایک جوتوں کی دکان پر کام کیا کرتا تھا۔ گھر میں کریانے کی دکان میں زیادہ تر بچے ہی آتے تھے۔ دن اسی طرح گزر گیا۔ اس روز ارحم نے کہا کہ میں کھانا کھا کے آیا ہوں اور وہ دیر سے آیا تھا۔ علیزہ پہلے ہی کمرے میں جا کر سو چکی تھی اور وہ بھی جا کر کمرے میں سو گیا۔ میں نے کچن میں چارپائی ڈالی تھی، جگہ بدلنے کی وجہ سے نیند نہیں آ رہی تھی، اپنے شوہر کو یاد کر رہی تھی۔ میرا دوسرا شوہر بہت اچھا تھا، میرا بہت خیال رکھتا تھا، اس نے کبھی مجھے میری پچھلی شادی کا تانا نہیں دیا تھا۔ میری بیٹی کو وہ ہمیشہ اپنی بیٹی سمجھتا تھا اور میں نے بھی ارحم کو کبھی یہ نہیں بتایا کہ وہ میرا ستیلا بیٹا ہے۔ اس نے بھی اپنے حصے کا پیار مجھ سے لے لیا۔ ویسے بھی اب ہمیں اسی کا سہارا تھا، وہ اس گھر میں مرد تھا، ورنہ ہم دو عورتیں کہاں جاتی۔ کام بھی اچھے طریقے سے کر رہا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ اپنے آگے کی پڑھائی پرائیویٹ کر لو، کیونکہ اگر اس کے پاس کوئی اچھی ڈگری ہوگی تو کوئی اچھی نوکری مل جائے گی۔ وہ میری ہر بات مان لیتا تھا، لیکن اگلے دن پھر کچھ ایسا ہوا کہ میں حیران رہ گئی۔ علیزہ پھر سے بے ہوش ہو چکی تھی اور اس بار تو اس کی شکل دیکھ کر لگ رہا تھا کہ جیسے اس کے جسم سے سارا خون ہی کھینچ لیا گیا ہے، بالکل پیلی پڑ گئی تھی۔ میں نے پھر سے ڈاکٹر کو بلایا اور ڈاکٹر سے وہی بات کی کہ میں نے آرام کرنے کو کہا تھا، اس کو کھانے میں کیا کھلایا تھا۔ میں نے ساری تفصیل بتائی۔ میں نے کہا کہ یخنی بنا کر دی تھی اور پھل فروٹ بھی کھلائے تھے، پورا دن کوئی کام بھی نہیں کیا۔ تو ڈاکٹر نے کہا پھر دوبارہ سے کیسے اتنی کمزوری ہو گئی؟ آپ اس بات کو سیریس نہیں لیں گے تو آپ کی بیٹی کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اس طرح سے اچانک بے ہوش ہو جانا اور کئی گھنٹے تک بے ہوش رہنا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ ڈاکٹر نے سختی سے تلقین کی اور وہاں سے چلا گیا۔ میں نے بھی اپنی بیٹی کو جب ہوش میں دیکھا تو اس سے کہا کہ تم نے اب پھر سے کوئی کام کیا تو مجھ سے برا نہیں ہوگا، لیکن تھوڑی دیر بعد یہ دیکھ کر میں حیران رہ گئی کہ وہ پھر سے چادر کو دھو رہی تھی۔ اس دفعہ تو میں اسے دور سے دیکھ کر حیران رہ گئی، کیونکہ جو بھی وہ کر رہی تھی اسے سب کچھ معلوم تھا۔ وہ بے ہوشی سے اٹھ کر چادر کیوں دھونا شروع کر دیتی تھی، یہ سب کچھ کیا ہو رہا تھا، اور وہ تب سے بے ہوش ہو رہی تھی جب سے میرے بیٹے نے اس کے کمرے میں سونا شروع کیا تھا۔ میرا بیٹا اس کے لیے غیر محرم تھا، لیکن بچپن سے دونوں ایک ساتھ بڑے ہوئے تھے۔ ان دونوں میں تو بہن بھائیوں سے بھی زیادہ محبت تھی۔ پھر ایسا کیا ہو رہا تھا کہ میری بیٹی کی طبیعت دن بدن خراب ہوتی جا رہی تھی۔ وہ جوان لڑکی تھی، ابھی تو اس کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی۔ جوانی میں تو عورت بہت طاقت ہوتی ہے، عورت تو کمزور تب ہوتی ہے جب وہ بچے پیدا کرتی ہے تو اس کے اندر بالکل بھی طاقت نہیں رہتی، لیکن جوان لڑکیاں یوں بے ہوش ہونے لگے یہ تو کوئی نارمل بات نہیں ہے۔ اس نے چادر دھو کر تار پر پھیلا دی۔ وہ آس پاس بھی اسے دیکھ رہی تھی کہ جیسے میں نے اسے دیکھا تو نہیں ہے۔ میں کچن میں کھڑی یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی، میں نے بھی اس کو جتایا نہیں، لیکن میری بیٹی کیا کر رہی تھی، وہ پھر سے بستر پر لیٹ گئی اور اس نے اپنے اوپر لینے والی چادر اوڑھ لی تاکہ مجھے پتا نہ چلے نیچے والی چادر ہے یا نہیں۔ میں نے اس کو ناشتہ کروایا اور دوائی دی۔ دکان اچھی نہیں چل رہی تھی، ہماری دکان پر کوئی بڑا گاہک نہیں آتا تھا، صرف بچے ہی گولیاں ٹافیاں لینے آتے تھے جو 5-10 روپے دے کر چلے جاتے۔ اس طرح سے تو کام چلنے والا نہیں تھا۔ میں بہت پریشان تھی، لیکن یہ بات اپنے بچوں کو نہیں بتاتی تھی اور ارحم کو ان چیزوں کے متعلق کچھ بھی نہیں بتایا، کیونکہ وہ پہلے ہی نوکری کر رہا تھا۔ اب اگر ایسے میں یہ بات بھی بتا دیتی تو وہ بھی اور زیادہ پریشان ہو جاتا، لیکن میں خود بہت پریشان تھی۔ اوپر سے ڈاکٹر نے کہا تھا کہ بیٹی کو اچھی چیزیں کھلائیں، گھر میں تو دال روٹی کے پیسے بھی پورے نہیں ہو رہے تھے۔ لیکن ایک دن کچھ بہت ہی عجیب ہوا۔ میں نے اپنے بیٹے کو اور اپنی بیٹی کو کچھ ایسی باتیں کرتے سنا جن کی مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آئی۔ میرے بیٹے نے کہا کہ تم نے تو ابھی سے اپنی طبیعت خراب کر لی ہے، اس طرح تو نہیں چلے گا۔ اگر تمہیں
तुम्हें इतना मसला हो रहा है तो फिर हम ये सब नहीं कर सकते। मेरी बेटी ने कहा कि नहीं, मुझे ये काम करना है, इस तरह के मौके बार बार नहीं मिलते और मुझे क्या पता था कि मेरे साथ ये सब कुछ हो जाएगा। मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरे अंदर इतनी भी जान नहीं है। मेरे बेटे ने कहा कि अब तो तुम्हें पता है ना, तुम्हारी जिंदगी को दांव पर नहीं लगा सकता। तो मेरी बेटी का कहना था कि नहीं, सिर्फ 2-4 हफ्तों की तो बात है, इसके बाद ये मौका नहीं मिलेगा। क्या हो रहा था ये सब कुछ, मुझे उनकी बातों की कुछ समझ नहीं आ रही थी। एक दिन तो ये मंजर देखकर मैं हैरान रह गई। सुबह सुबह ही मेरी बेटी ने चादर को फिर से धोकर दीवार पर डाला हुआ था और वो एक तरफ खड़ी होकर उल्टियां कर रही थी। मैंने कहा कि क्या हो गया तुम्हें? तो कहने लगी कि अचानक से मेरा दिल खराब हो गया। मैंने कहा कि क्या मतलब है इस बात का कि दिल खराब हो गया तुम्हारा? क्या खा रही हो तुम ऐसा, और चादर को बार बार क्यों धोती हो? क्या छुपा रही हो तुम? अगर मुझे पता चला कि तुमने ऐसी वैसी कोई हरकत की है जिससे मेरी और तुम्हारे बाप की इज्जत दांव पर लग गई तो मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। मेरी बेटी हैरान रह गई। उसने कहा, अम्मी आप किस तरह की बातें कर रही हैं? लगता है आपने कोई फिल्म देखी है या कोई ड्रामा देखा है या फिर किसी ने आपके कान भरे हैं जो इस तरह की बातें कर रही हैं। मैं ऐसा क्यों करूंगी? और अगर मैंने इस चादर को धोया है तो क्या हुआ? गंदी हो गई थी, बस इसलिए धो दी। आपको पता ही है कि कई दिन से मेरी तबीयत खराब है, दवाइयाँ खाने की वजह से मेरे पेट में भी प्रॉब्लम हो रहा है। अगर मुझे उल्टी आ गई तो इसका कोई और मतलब नहीं है। मेरी बेटी मुझसे इस तरह से बात कर रही थी। मैंने उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारा और वो जमीन पर गिर गई। वहीं मेरा बेटा भी आ गया। उसने कहा कि अम्मी आप क्या कर रही हैं? आपने इस पर हाथ क्यों उठाया? तो मैंने कहा, हाँ मैंने मारा है, अच्छा किया है, मुझे इस पर हाथ उठाना चाहिए था, लेकिन अभी तक मैं पूरी तरह बात की तह तक नहीं पहुंची हूँ। जिस दिन मुझे पता चल गया कि तुम दोनों के बारे में, उस दिन देखना अब मुझे खुद पता नहीं कि मुझे क्या हो गया था। मेरे दिल में जो बात आ रही थी मैंने वही बोल दी, जो कि मुझे इस तरह नहीं करना चाहिए था। रात को अचानक मेरी आंख खुली और मैंने देखा कि मेरे बच्चों के कमरे की लाइट ऑन थी और मैं ये सोचकर परेशान हो गई कि उस वक्त वो क्या कर रहे थे। उनको तो इस टाइम सो जाना चाहिए था और दोनों मुझसे तो शाम को कह रहे थे कि आज हम जल्दी सो जाएंगे। मैं जब कमरे के करीब गई तो वो ना सिर्फ जाग रहे थे बल्कि बातें भी कर रहे थे। इसी बात पर बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे। मेरा बेटा कह रहा था कि तुम बहुत खुशकिस्मत हो, तो बेटी कहने लगी कि हाँ खुशकिस्मत हूँ, लेकिन अभी कल फिर मेरी तबीयत खराब हो जाएगी। अम्मी को परेशान देखकर अच्छा नहीं लग रहा। कब तक उनसे झूठ बोलेंगे? बेटा बोला, बस कुछ दिन और कर लेते हैं फिर सब ठीक हो जाएगा। मैं उनकी बातें सुनकर हैरान रह गई। आज मुझसे रहा नहीं गया। मैंने कमरे के दरवाजे को खोलने की कोशिश की तो मजीद हैरान रह गई। उन्होंने दरवाजे को अंदर से बंद क्यों किया था? क्या वजह थी? दरवाजा बंद करने की क्या जरूरत थी? वैसे भी अब मौसम बदल रहा था, उनको दरवाजा खोलकर सोना चाहिए था। मैंने दरवाजे पर बार बार दस्तक देना शुरू कर दी, लेकिन इस तरह से दस्तक देने के बावजूद भी उन लोगों ने दरवाजा खोलने में आधा घंटा लगा दिया। और उसके बाद जो मैंने कमरे में देखा तो उनके अलावा कोई भी नहीं था और वो दोनों ऐसी शक्ल बनाकर बैठे थे कि मैं जैसे नींद से जागे हैं। मैंने कहा कि झूठ नहीं बोला करो, तुम लोग जाग रहे थे और बातें कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हम क्यों इस टाइम जागेंगे और बातें क्यों करेंगे? हमारा कौन सा कल पेपर है जो हम तैयारी कर रहे थे? हम लोग तो सो रहे थे। मुझे उन दोनों की हरकतें समझ नहीं आ रही थी। मेरे पास बोलने के लिए कोई बात ही नहीं थी क्योंकि वो दोनों तो ऐसे ही बैठे थे जैसे नींद से जागे हैं। उसके बाद मैंने उनको कुछ नहीं कहा और वहां से चली गई, लेकिन मैं समझी थी कि कोई ना कोई गड़बड़ जरूर है। मैं ये देखकर हैरान रह गई कि एक दिन मेरी बेटी के बाजू पर नील के निशान भी थे। ये तो जख्म के निशान थे। कुछ समझ नहीं आ रही थी कि उसे क्या लगा था। मैंने उससे पूछा तो उसने कहा कि छुरी लगी है, लेकिन छुरी उंगली पर लगती है, बाजू पर नहीं। वो भी इतनी दफा मेरी बेटी मुझसे कोई ना कोई बात छुपा रही थी। कभी बेहोश हो जाती थी, कभी उसके जिस्म पर अजीबोगरीब किस्म के निशान होते थे और कभी उठकर अपने बेड की चादर धोने लग जाती थी और मुझे कमरे में जाने भी नहीं देती थी। मेरा दिमाग जिस तरफ जा रहा था मैं वैसे सोचना नहीं चाहती थी। मेरी गलती थी, मैंने आग और पानी को क्यों एक साथ रखा? मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैंने सोच लिया कि मुझे क्या करना है। मुझे दीन की बहुत अच्छी समझ थी। जब सगे बहन भाई को इस्लाम ने 10 साल की उम्र में ये हुक्म दिया है कि उनका बिस्तर अलग कर दो, तो फिर मैं कैसे सुतेले बहन भाई को एक ही कमरे में सुला रही थी? ये मेरी गलती थी। जब हम दीन के खिलाफ जाएंगे तो मसाइल तो पैदा होंगे ही। जिस किस्म के ख्यालात मेरे जहन में आ रहे थे, अगर खुदा ना खास्ता वो सच हुए
تو پھر سارا کا سارا قصور میرا ہے۔ اب میں اپنے بیٹے اور بیٹی پر نظر رکھتی تھی۔ ایک دن ارحم علیزہ کو کوئی چیز لا کر دے رہا تھا، میں ان کی بات سننے لگی۔ اس نے کہا کہ یہ دوائی ہے تمہارے اس مسئلے کے لیے، یہ دوائی لے لو تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نے میری بیٹی کو چھپا کر کوئی گولیاں دی۔ میں پریشان ہو گئی، کس چیز کی گولیاں دے رہا ہے، کون سا مسئلہ ہے، یہ دونوں حل کرنا چاہتے ہیں اور اس کے بارے میں مجھے پتا نہیں ہے، اور یہ دوائیاں کچھ عجیب سی کیوں لگ رہی ہیں۔ اور میری بیٹی نے بھی دوائیاں فوراً سے پکڑ لی اور ان کو اپنے دوپٹے کے پلو میں چھپا لیا۔ بیٹے نے کہا کہ رات کو سونے سے پہلے کھا لینا تو پھر اگلے دن تم بے ہوش بالکل بھی نہیں ہوگی۔ اور 2-3 دن تک تو میری بیٹی واقعی بے ہوش نہیں ہوئی، لیکن اس کے بعد شاید اس کی گولیاں ختم ہو گئی اور ایک دن پھر سے وہ بے ہوش پڑ گئی۔ میرا بیٹا بھی گھر پر نہیں تھا، اس لیے میں نے آج فائدہ اٹھانے کے بارے میں سوچا۔ میں نے بہت احتیاط سے وہ چادر اپنی بیٹی کے نیچے سے کھینچ لی اور اس کو طریقے سے فولڈ کر کے اپنے کمرے میں لے آئی۔ مجھے کھول کر دیکھنا تھا کہ اس پر ایسا کیا لگا تھا جس کی وجہ سے میری بیٹی صبح اٹھتے ہی اسے دھونا شروع کر دیتی اور یہاں تک کہ اپنی بیماری کا خیال بھی نہیں کرتی۔ جب میں نے چادر کو کھول کر دیکھا تو پہلے تو مجھے کچھ نظر نہیں آیا، لیکن جب میں نے غور کیا تو یہ دیکھ کر میں حیران رہ گئی کہ اس چادر پر خون کے داغ تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آئی یہ خون کے داغ کہاں سے آ گئے۔ میں حیران ہو گئی، لیکن مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی۔ میں سوچتی رہی کہ یہ سب کچھ کیا ہے، پھر بیٹے اور بیٹی کی حرکتوں پر نظر رکھ رہی تھی، اس لیے سارا کچھ اپنے دماغ میں سوچ رہی تھی، لیکن میں کسی نتیجے پر نہیں پہنچی۔ پھر میری بیٹی کو یہ پتا چل ہی گیا کہ چادر میں نے دیکھ لی ہے تو وہ میرے پاس آ کر بیٹھ گئی اور کچھ عجیب سی گھبرائی ہوئی نظر آنے لگی۔ اس کے بعد میں نے اس سے پوچھ لیا کہ کیا بات ہے، کیوں پریشان لگ رہی ہو؟ تو اس نے کہا کہ امی وہ چادر کہاں ہے؟ تو میں نے کہا کہ وہ تو میں نے دھو کر ڈال دی ہے۔ میری بیٹی جانے لگی تو میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے روک لیا اور میں نے کہا کہ میں یہ سب کچھ دیکھ چکی ہوں، اس چادر کو جو بھی لگا ہوا تھا مجھے بتا دو کہ یہ سب کچھ کیا ہے، کیونکہ میرے دماغ میں بہت برے خیال آ رہے تھے۔ پھر میری بیٹی نے مجھے ایسی بات بتائی کہ میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میری بیٹی نے مجھے بتایا کہ جیسا آپ سمجھ رہی ہیں ویسا بالکل بھی نہیں ہے۔ دراصل ہم نے دیکھ لیا تھا کہ اس گھر کے حالات اچھے نہیں چل رہے، گھر کی دکان چل نہیں رہی تھی، بھائی بھی کچھ خاص پیسے نہیں کما رہا تھا، لیکن ہمیں ایسا کوئی کام نہیں مل رہا تھا جو ہم لوگ کر پاتے۔ پھر بھائی کے دوست نے اسے اور مجھے ایک ہسپتال میں کام دلوایا۔ وہ صبح ہسپتال میں جاتا اور میں رات کو جاتی، اور اس کام کے بہت سارے پیسے وہ ہمیں دے رہا تھا۔ دراصل بھائی بھی پورا دن وہیں پر ہوتا تھا اور رات کو وہ مجھے لے جاتا اور ہم اکٹھے کام ختم کرنے کے بعد وہاں سے آتے۔ ہمیں پتا تھا آپ کبھی بھی ہمیں ہسپتال کام کرنے نہیں دیں گی، اس لیے ہم آپ کو یہ سب کچھ بتانا نہیں چاہتے تھے کہ ہم یہ سب کام کر رہے ہیں۔ اور ہسپتال میں جگہ جگہ گندگی کی وجہ سے مجھے الرجی ہو گئی، جس کی وجہ سے میں صبح بے ہوش ہو جاتی تھی۔ بھائی نے مجھے جو دوائی لا کر دی وہ بھی اسی حوالے سے تھی تاکہ میری الرجی کم ہو جائے۔ امی بھائی کا وہ دوست بہت امیر ہے اور وہ اس کام کے بہت زیادہ پیسے دے رہا تھا، اور ہم نے اتنے پیسے بنا لیے ہیں کہ ہم اس کمرے کی چھت بھی ڈلوا سکتے ہیں اور گھر کا کچھ راشن بھی لے سکتے ہیں۔ ہمیں پتا ہے کہ آپ کو ہسپتال میں جاب کرنا پسند نہیں ہے، اس لیے ہم نے آپ کو یہ بات نہیں بتائی تھی، لیکن آپ نے تو نہ جانے کیا کیا سوچ لیا، ہم پر اتنا شک کیا۔ اس دن آپ نے جو باتیں کی وہ ہمارے دماغ پر تیر کی طرح جا کر لگی تھی۔ میں جانتی ہوں کہ وہ میرا ستیلا بھائی ہے، لیکن وہ میرے سگے بھائیوں سے بھی بڑھ کر ہے۔ اس نے ہر بار صرف ہمارے بارے میں ہی سوچا ہے۔ دیکھا جائے تو ہم اس کی کیا لگتے ہیں؟ اس کا باپ بھی تو اس دنیا سے جا چکا ہے اور اس کے اپنے رشتے دار بھی ہیں جو کہ ہم سے بہت زیادہ امیر ہیں، وہ ان کے ساتھ بھی تو جا کر رہ سکتا ہے، لیکن وہ پھر بھی ہمارے ساتھ رہتا ہے کیونکہ وہ ہمیں اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتا۔ اس نے ہمیشہ مجھے اپنی بہن ہی جانا ہے، کبھی مجھ سے کوئی غلط بات نہیں کی۔ وہ ہمارا ساتھ بھی دیتا ہے، ہمارے لیے سب کچھ کرتا ہے، پورا دن وہ کام کرتا ہے، رات کو میں اس کی مدد کرتی تھی۔ وہ کہتا تھا کہ وہ رات میں بھی یہ سب کچھ کر لے گا، لیکن پھر بھی میں اس کی مدد کر رہی تھی۔ مجھے یہ سن کر بڑا افسوس ہوا کیونکہ میں نے واقعی بہت زیادہ غلط بات سوچ لی تھی، اتنی زیادہ غلط بات کہ جو بالکل بھی مجھے سوچنی نہیں چاہیے تھی۔ میں نے یہ بات ارحم کو نہیں بتائی اور میری بیٹی نے بھی اسے بتانے سے مجھے منع کیا تھا کہ مجھے ساری بات کا پتہ چل گیا ہے، کیونکہ اب یہ کام ویسے بھی ختم ہو گیا تھا اور میں ان کی نظر
नजरों में और ज्यादा गिरना नहीं चाहती थी। उसने कमरे की छत डलवा दी और अब हमारा घर का कमरा भी ठीक हो गया था। ऐसा ऐसा हमने बहुत मेहनत की। मेरी बेटी ने भी घर में बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दिया। हमारे हालात पहले से बहुत बेहतर होने लगे। ऐसा ऐसा इतने बेहतर हो गए कि हमारे घर में कोई तंगी नहीं रही थी। मेरे साथ जिंदगी ने बहुत बुरा किया, लेकिन अच्छा ये किया कि मुझे बहुत ज्यादा नेक औलाद दी, चाहे वो औलाद मेरी अपनी थी या पराई। मेरे दोनों बच्चे ही माशाल्लाह बहुत ज्यादा नेक और मेहनती हैं। इस बात को समझते हैं। अभी उनकी मेहनत के दिन हैं। हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठ सकते क्योंकि उनके सर पर बाप नहीं है और मैं भी कुछ खास नहीं कर सकती। उनको इस बात का एहसास है और ये वाकई बहुत बड़ी बात है। अल्लाह का शुक्र है कि अब सब कुछ ठीक है। शुक्र है खुदा का कि वो सब नहीं हुआ जो मैं सोच रही थी, लेकिन ऐसा हो भी सकता था। अगर ऐसा होता तो मैं कहाँ जाती। बस आखिर में इतना कहना चाहूंगी कि जो खुदा का हुक्म है वही हुक्म हमें बजा लाना चाहिए। मेरे बच्चे समझदार हैं और उनके दिल में ऐसी कोई बात नहीं आई, लेकिन फिर भी मैं ऐसी माओं को नसीहत करूंगी कि इस मामले में सख्त एहतियात करें और वो गलती ना करें जो मैंने की है। मुझे दोनों को एक कमरे में रखना नहीं चाहिए था, क्योंकि जो ना हुआ वो भी हो सकता था, और अगर हो जाता तो सब खत्म हो जाता। हमें सबसे पहले अपने रब का हुक्म सामने रखना चाहिए, और रब का यही हुक्म है कि जब बच्चे 10 साल के हो जाएं तो उनका बिस्तर अलग कर दो। और अगर ये हुक्म है तो यकीनन इसके पीछे मसलियत भी है। तो ये थी आज की कहानी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिल सके।